शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हम्द व सना रब ज़ुल के लिए जो सारे जानों का पालने वाला है। अरबों खरबों दरूद व सलाम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी पाक और पाकीज़ा औलाद पे जो वजह कायनात है। मैं कासिम अली शाह। आज हम ब्रेन लाइन यानी दिमाग की लकीर के तीसरे वीडियो बनाने लगे हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि दिमाग की लाइन जो अपनी शाखें बेचती है मुख्तलिफ तरफ, मुश्तरी के उबार पे शाख बेचती है, जोल के उबार पे बेचती है, सूरज के उबार पे बेचती है, अतारत के उबार पे, इसका क्या मतलब है, इससे क्या ज़ाहिर होता है कि इस शख्स में क्या सलाहियतें हैं। अच्छा, हमेशा ये याद रखेंगे जो लकीरें ऊपर की तरफ जाती हैं वो हमेशा फ़ायदेमंद लकीरें होती हैं, जो लकीरें नीचे की तरफ आती हैं वो हमेशा नुकसान देती हैं। उसमें वो किसी चीज़ में कमी लाने के कमी वाक़या हो जाती है जब कोई चीज़ नीचे की तरफ जाना शुरू होती है और जो चीज़ ऊपर की तरफ। इसमें हम सबसे पहले जब दिमाग की लकीर से एक लकीर निकलकर मुश्तरी के उबार पे जाए, ये पॉइंट नंबर 1 होगा आज हमारा। अच्छा, ये जब एक दिमाग की लकीर एक लाइन छोड़ती है ऊपर और ये जो शहादत वाली उंगली है इसके नीचे जो मुश्तरी का उबार के इस पे भेजती है, ये बहुत आला और शानदार निशानी है। इसका मतलब ये है कि ये शख्स अपनी जदोजहद से, अपनी कोशिश से, अपने ख़ानदान के साथ मुंसलिक रहते हुए अपनी ज़िंदगी में तरक्की करेगा, ज़ाती कोशिश से तरक्की करेगा और आला मुकाम हासिल करेगा, मगर हमेशा अपने ख़ानदान के साथ मुंसलिक रहेगा। अच्छा, मुश्तरी का उबार जो है अदल इंसाफ के साथ मुंसलिक है, शोहरत के साथ मुंसलिक है, एहतराम के साथ मुंसलिक है। अब इसी तरह जब हम पॉइंट नंबर 2 पे आते हैं, अच्छा, जब मैंने आपको बताया था कि आइडियल होता है कि जब ब्रेन लाइन और लाइफ लाइन में छोटा सा गैप हो, एक चावल के दाने के बराबर का गैप हो, आइडियल सिचुएशन है। अच्छा, अब इससे थोड़ा ज़्यादा हो गैप, लाइफ लाइन और ब्रेन लाइन अलग अलग निकलें, अपने अपने लाइन पे चली जाए, तो जब ब्रेन लाइन लाइफ लाइन से फासले से निकले और एक लाइन इन दोनों लाइनों को, एक वाज़िया लाइन इन दोनों लाइनों को आपस में मिला दे, ये इंतहाई शानदार निशानी है। क्योंकि जब लाइफ लाइन से ब्रेन लाइन ज़्यादा फासले से निकलती है तो उसमें 3-4 चीज़ें आ जाती हैं। एक बेचैन तबीयत, ऐसी तबीयत जो हर वक्त कुछ ना कुछ करना चाहती है और ऊट पटांग करना चाहती है। नंबर 2, जज्बात पे कंट्रोल ना रखने वाला इंसान, उसको अपने जज्बात पे कोई कंट्रोल नहीं होता है, पल में तोला पल में माशा, जल्दी भड़क जाता है, जल्दी ठंडा हो जाता है। अच्छा, अब उसमें जो ये खामियां होती हैं, वो जो ये एक लाइन इन दोनों लाइनों को मिलाती है, बेचैनी भी होती है, बेसब्री भी होती है, जल्दबाजी भी होती है, ज़बान दराजी भी होती है, मगर उसमें एक एतदाल आ जाता है, ये अल्लाह की तरफ से एक कंट्रोल आ जाता है। जब एक छोटी लाइन इन दोनों लाइनों को वाज़िया तौर पर मिला दे तो ये एक कानून रब्बी के तौर पर एक कंट्रोल आ जाता है। बेसब्रा होता है मगर उसमें कमी आ जाती है, बेचैनी में कमी आ जाती है, ज़बान दराजी में कमी आ जाती है। उसको हम ये कह सकते हैं कि इस इंसान में कंट्रोल आ गया और ये यहाँ से कंट्रोल वो खुद कर लेगा। ये एक बहुत शानदार निशानी है। अब ये था हमारा आज का दूसरा पॉइंट, दिमाग और ज़िंदगी की लकीरें अलग अलग शुरू हों और थोड़ा सा सफ़र करने के बाद यहाँ बहुत सारी लकीरें नीचे छोड़ती हो, दिमाग की लाइन नीचे ज़िंदगी की लकीर की तरफ छोटी छोटी बहुत सारी लकीरें, और इन दोनों लकीरों को मिलाती हूँ, पतली सी लकीरें मिलाती हूँ। ये बेहद ख़राब निशानी है किसी शख्स की कि उसके साथ गुजारा करना ही नामुमकिन है, उसके साथ ज़िंदा रहना, ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल है, बड़ी गंदी ज़बान का मालिक होगा, ऐसे ऐसे ताने और ऐसी ऐसी ज़बान और ऐसे ऐसे अल्फाज ढूंढ के आपको वो देगा, गालियाँ देगा और ऐसे ऐसे ताने देगा कि आपकी ज़िंदगी अजाब कर देगा। ये इंतहाई ख़राब निशानी है। अगर किसी औरत के हाथ में ये निशानी हो तो ये उसके घर वालों के लिए, पहले उसके माँ बाप बहन भाइयों के लिए, फिर अगर उसकी शादी हो जाती है तो उसका खामन बड़ा बदकिस्मत होता है और उसके ससुराली रिश्तेदार बड़े बदकिस्मत होते हैं। इसी तरह अगर मर्द है
تو وہ اللہ مان اس سے گھر والے تنگ ہوں گے، محلے والے تنگ ہوں گے، دوست یار تنگ ہوں گے، کہ یہ ایک انتہائی خراب نشانی ہے کہ جب لائف لائن برین لائن سے کافی وقفے سے شروع ہو اور ان کو چھوٹی چھوٹی لائنیں آپس میں ملاتی ہوں، یہ بین نشانی ہے ان لوگوں کی جو جھگڑالو ہوتے ہیں۔ چوتھی نشانی ہے، یہ جو آج چوتھا پوائنٹ ہے ہماری اس ڈسکشن کا، کہ برین لائن کی ابتدا سے جب یہ یہاں سے شروع ہوتی ہے برین لائن، تو یہاں سے 2 یا 3 واضح شاخیں مشتری کے ابھار پہ بھیجے۔ پہلے ایک کی بات ہوئی تھی، اب اگر ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں سے ابتدا سے 3 واضح یا 2 واضح شاخیں اس مشتری کے ابھار پہ بھیجے، تو یہ غیر معمولی نشانی ہے، یہ غیر معمولی انسان کی نشانی ہے۔ کم ملتی ہیں، زیادہ نہیں ملتی، مگر جب بھی کسی ہاتھ پہ آپ یہ دیکھیں کہ 3 لائنیں یا 2 لائنیں دماغ کی لکیر سے نکل کے مشتری کے ابھار پہ واضح اور سالم پہنچ جائیں، بے حد دولت مند ہو جائے گا، اور جو بھی کرے گا اپنی سٹرگل سے کرے گا، اپنی محنت سے کرے گا، بے حد دولت مند ہو جائے گا، معاشرے میں بہت اچھا مقام اپنے لیے پیدا کر لے گا، اپنے تعلقات ایسے لوگوں کے ساتھ ڈیولپ کر لے گا کہ جو اس کو آئندہ زندگی میں بہت زیادہ مدد دیں گے، اپنے لیے اتنے اسباب اور اپنے خاندان کے لیے اتنے اسباب پیدا کر لیتا ہے کہ معاشرے میں ایک معزز مقام، ایک معزز انسان سمجھا جاتا ہے، دولت مند ہوتا ہے، ذہین ہوتا ہے، عقل مند ہوتا ہے اور عزت والا ہوتا ہے۔ اگر اسی کے اپوزٹ آپ دیکھ لیں کہ اگر جیسے یہ 3 لائنیں یا 2 لائنیں اس نے مشتری کے ابھار کی طرف بھیجی، اگر یہ دماغ کی لکیر 2 یا 3 لائنیں زارا کے ابھار کی طرف بھیجے، 100% الٹ ہے یہ۔ اگر 2-3 لائنیں زارا کے برین لائن سے نکل کے مشتری کے ابھار پہ چلے جائیں تو یہ بہت ہی اعلیٰ پائے کی بہت شاندار نشانی ہے۔ اسی طرح اگر برین لائن 2-3 شاخیں اپنی نیچے کی جانب ابھار زارا کی طرف بھیجے تو یہ انتہائی بے حد خراب نشانی ہے۔ یہ جنس مخالف کے ساتھ انتہائی نازیبا تعلقات کی، اور اگر بدقسمتی کی انتہا یہ ہوگی کہ اگر یہ 2 جو شاخیں یہ نیچے بھیج رہی ہے، اگر یہ ابھار زارا میں مریخ مثبت کو کراس کر کے ابھار زارا میں اگر داخل ہو جائے، ایسا شخص جنسی ہیجانات کے اس قدر زیر اثر ہوتا ہے کہ اس کی صبح سے لے کے شام تک صرف اس کے دماغ میں صرف یہی جنسی ہیجانات، جنسی معاملات، جنسی گفتگو یہی بری ہوتی ہے ہر وقت۔ علمان اس سے اللہ تعالیٰ پناہ دے، اس سے دوست ناراض ہوتے ہیں، گھر والے ناراض ہوتے ہیں۔ اب اس کے بعد اس کا ہم چھٹا پوائنٹ لیتے ہیں کہ جب ایک برین لائن اپنی ایک شاخ مشتری کی جانب بھیجے اور مشتری کی جانب جاتے جاتے اچانک یہ لائن ٹرن ہو کے ابھار زول پہ چلی جائے، اچھا یہ اگر ایک ایسے انسان کی نشانی ہے تو یہ ایک انتہائی کٹر مذہبی، اور ایسا مذہبی جو کٹر مذہبی ہوتا ہے، جو اس کا عقیدہ ہے اس پہ وہ اس طریقے سے کھڑا ہوتا ہے اور دوسروں کو بھی وہ فورس کر کے اسی عقیدے پہ لانے کی، کہ ہم اسے ایک جنونی قسم کا مذہبی کہہ سکتے ہیں کہ یہ لوگ اپنے عقیدے کے ساتھ بے انتہا سختی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں اور باقی سب کو وہ غلط سمجھتے ہیں، صرف اپنے عقیدے کو صحیح سمجھتے ہیں اور اپنے عقیدے پہ لانے کے لیے دوسروں کو فورس کرتے ہیں۔ تو یہ بھی بے حد نشانی، بے حد خراب نشانی میں ہاتھ میں گنتا ہوں کہ کسی آدمی کے ہاتھ میں برین لائن سے ایک لکیر مشتری کے ابھار پہ جاتے جاتے، یہاں سے جاتے جاتے ٹرن لے کے یہاں آ جائے، تو یہ ایک بے حد کٹر اور فسادی انسان کی نشانی ہے جو مذہبی حوالے سے ہوتی ہے۔ اس کے بعد ہم چلتے ہیں پوائنٹ نمبر 7 پہ آ جاتے ہیں جی۔ اچھا یہ بھی بڑی شاندار نشانی ہے ہاتھ میں، یہ پنڈت جواہر لال نہرو کے ہاتھ میں پائی گئی تھی، یہ اتنی زیادہ عام نہیں ہوتی ہے۔ یہ ہوتا یہ ہے کہ آرٹ لائن اپنی جگہ پہ کھڑی رہے، برین لائن اپنی جگہ پہ کھڑی رہے، نہ یہ اوپر جائے نہ وہ نیچے آئے، اور ایک لائن ان دونوں یہ اپنی اپنی جگہ پہ رہتی ہوئی ایک واضح شاخ برین لائن سے نکل کے آرٹ لائن کو ٹچ کرے اور وہاں ختم ہو جائے، کہ یہ ایک ایسی شاخ پیدا ہو جائے جو ان دونوں کو اگر آپ آرٹ لائن کی طرف سے دیکھیں تو محسوس یہ ہو کہ یہ آرٹ لائن سے نیچے جا رہی ہے لائن اور برین لائن کو ٹچ کر رہی ہے، اور اگر آپ ادھر سے دیکھیں تو محسوس ہو کہ نہیں یہ تو برین لائن کی لائن ہے۔ یہ بے حد کامیاب قسم کی نشانی ہے، انتہائی اعلیٰ پائے کی نشانی ہے، نایاب لوگوں کے ہاتھ میں پائی جاتی ہے۔ یہ ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جو اپنے اندر پیدائشی طور پر قیادت کی، لیڈرشپ کی کیا صلاحیتیں لے کے پیدا ہوتے ہیں،
इनको अल्लाह ताला ये दोनों लकीरों को मिला के ये जिस चीज़ पे फोकस करेंगे, दिल और दिमाग दोनों की पूरी कुव्वतें लगा के फोकस करेंगे। और इसकी जो सबसे बड़ी निशानी मैंने बताई है कि ये निशानी पाई गई थी पंडित जवाहरलाल नेहरू के हाथ में। कितनी बड़ी शख्सियत थी, और उसकी नौजवानी देखें, उसका बुढ़ापा देखें, और उसके अजमत देखें, उसने कौन सा मकाम हासिल किया, कि ये एक इंतहाई नायाब निशानी है। पैदाइशी तौर पर दिमागी और दिली सलाहियतें यकजा करके इनको, और फिर इसमें जो होती है शख्सियत जज्बियत कि लोगों के लिए अट्रैक्शन, ये ना जानने वाले हों जानने वाले हों, वो जिस महफिल में जाके बैठते हैं ये लोग, इनमें अल्लाह ताला ने एक ऐसी अट्रैक्शन रखी हुई होती है कि लोग खुद इनकी जानब मुतवज्जो होना शुरू हो जाते हैं। बहरहाल ये आज 7 पॉइंट पे बात की है। ब्रेन लाइन का टॉपिक बहुत बड़ा टॉपिक है। इस वक्त तक हमने 3 वीडियो बनाई हैं। ये अभी 50% हमने डिस्कशन किया इन 3 वीडियोज़ में। इंशाल्लाह अगली वीडियो में फिर ब्रेन लाइन पे आऊँगा। ब्रेन लाइन बहुत वसी मजमून है, बहुत शानदार और बड़ी लाइन है ये हाथ में, इस पे ही डिपेंड करती है सारी की सारी शख्सियत। बहरहाल आज के लिए इतना, इंशाल्लाह आपसे रब्ता रहेगा।